आसमानी रवायात के मुताबिक अर्तुगरुल सल्तनत उस्मानिया के बानी उस्मान अव्वल के वालिद थे। इसके अलावा इनके बारे में हक़ाइक़ पर मबनी मालूमात ना होने के बराबर है। कई सदियों तक दुनिया के एक बहुत बड़े हिस्से पर हुक्मरानी करने वाले इस ख़ानदान और सल्तनत का आगाज़ तारीख़ के धुंधलकों में गुम हो चुका है। तारीख़ की किताबों में आसमानी रवायात के अलावा इस दौर की दो ठोस निशानियाँ, एक सिक्का और बाज़ंतीनी सल्तनत के मौरख़ की एक तहरीर और उस्मान के एक ख्वाब का जिक्र मिलता है। जो बात तय है वो ये कि उस्मान का तल्लक आज के तुर्की में अनातोलिया के इलाके में आबाद तुर्क खाना बदोश कबीले से था और इसकी हुकूमत अनातोलिया की दर्जनों छोटी छोटी हुकूमतों में से एक थी जिनकी ताकत में ज़्यादा फ़र्क नहीं था। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर उस्मान या फिर इनके वालिद ने ऐसा क्या किया कि सिर्फ इसी ख़ानदान का राज कबीले से छोटी रियासत और फिर अनातोलिया की बड़ी सल्तनत बनने से 3 बरआज़मों में फैला और फिर खिलाफत में तब्दील हुआ। सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद 14वीं सदी के अवाइल में रखी गई और ये 20वीं सदी में ख़त्म हुई। इस दौरान एक ही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले 37 सुल्तान इसकी मसनद पर बैठे। एक मौरख़ के मुताबिक किसी ख़ानदान का मुसलसल इतनी देर हुकूमत करना मुआजिज़े से कम नहीं है। मौरख़ कैरोलाइन फंकल अपनी किताब उस्मान का ख्वाब सल्तनत उस्मानिया की कहानी में लिखती हैं कि उस्मानियों की कामयाबी की वजूहात कुछ भी हों, लेकिन इनकी अनातोलिया वो इलाका जो किसी हद तक आज के तुर्की की हदूद से मुताबिकत रखता है में अपने हमसायों के साथ 2 सदियों पर फैली हुई लड़ाई इंतहाई सख्त थी। मौरख़ स्टैनफोर्ड जेशा अपनी किताब सल्तनत उस्मानिया की तारीख़ और जदीद तुर्की में इसी रवायत का जिक्र करते हुए लिखते हैं कि सल्तनत उस्मानिया की शुरुआत तारीख़ के तालिब इल्मों के लिए हमेशा से अहम सवाल रहा है, लेकिन इस दौर के ज़राए की कमी और बाद के अदवार में लिखी गई रवायात में तज़ाद की वजह से पूरे यकीन से कुछ कहना मुश्किल है। उन्होंने इसी मशहूर रवायत को बयान करते हुए लिखा कि उस्मानियों का जद्दे अमजद सलमान शाह थे। वो काई कबीले के सरदार थे और 12वीं सदी के आखिर में शुमाली ईरान के एक इलाके में आबाद रहे। रवायत के मुताबिक मंगोल हमलों के पेश नज़र दीगर बहुत से तुर्क कबाइल की तरह ये कबीला भी गुलामी और तबाही से बचने के लिए नए इलाकों की तरफ रवाना हुआ और जेशा के मुताबिक ख्याल है कि सलमान शाह शाम में दाखिल होते हुए दरिया फ़रात में डूब गए और इसके बाद इनके 2 बेटे वापस चले गए, जबकि अर्तुगरुल ने मगरब में अपना सफ़र जारी रखा और अनातोलिया के इलाके में दाखिल हो गए, जहाँ सल्जोक हुक्मरानों ने इनकी मदद के बदले इन्हें अनातोलिया के मगरबी इलाके में ज़मीन दे दी। जयशाह की किताब में दर्ज इस रवायत के मुताबिक अर्तुगरुल 1280 में चल बसे और कबीले की क़यादत इनके बेटे उस्मान को मिल गई कि उस्मानी रवायात के मुताबिक अर्तुगरुल नामी एक कबायली सरदार शमाल मगरबी अनातोलिया में आकर सल्जोक और बाज़ंतीनी सल्तनत के इलाकों में आबाद हुआ और इस रवायत के मुताबिक सल्जोक सुल्तान ने अर्तुगरुल को सोगत में कुछ इलाका अता किया था। लेकिन अर्तुगरुल का उस्मान से क्या तल्लुक़ था कि उस्मान के दौर से मिलने वाला वाहिद सिक्का अगर असली है तो इससे साबित होता है कि अर्तुगरुल यकीनन तारीख़ी शख्सियत थे। इस सिक्के पर दर्ज है जारी करदा बराए उस्मान वल्द अर्तुगरुल। फंकल मज़ीद लिखती हैं कि उस्मान का अपने नाम पर सिक्का जारी करना साबित करता है कि वो इस वक्त सिर्फ एक कबायली सरदार नहीं थे, बल्कि अनातोलिया में अपने आप को सल्जोक मंगोल सल्तनत के साए से बाहर एक खुद मुख्तार अमीर समझना शुरू हो चुके थे। फंकल लिखती हैं कि उस्मानियों का पहली बार जिक्र सन 1300 के करीब मिलता है। उस वक्त के एक बाज़ंतीनी मौरख़ ने लिखा कि सन 1301 में बाज़ंतीनी फ़ौज का सामना उस्मान नामी एक शख्स की फ़ौज से हुआ। जंगे बाफ्यूस कहलाने वाली यह लड़ाई कस्तंतीनिया मौजूदा इस्तांबुल के करीब लड़ी गई थी और इसमें बाज़ंतीनी फ़ौज को बुरी तरह शिकस्त हुई, लेकिन उस्मानियों का बाज़ंतीनी सल्तनत की बराबरी करने में अभी बहुत वक्त था और जब ऐसा हुआ तो इसके साथ ही एक ख़ानदान का अचानक गुमनामी से निकलकर इतना आगे आने के बारे में कई कहानियों ने भी जन्म लिया। मौरख़ कहते हैं कि उस्मानी इस लिहाज से खुशकिस्मत थे कि इनका इलाका कस्तंतीनिया के करीब था, जिससे कभी भी कामयाबी की सूरत में बड़ा अनाम यकीनी था। मौरख़ लेल्सी पी पेरिस ने अपनी किताब द इम्पीरियल हरम वुमेन एंड सोवरेनिटी इन द ऑटोमन एम्पायर में लिखा है
کہ سلطنت عثمانیہ کے آغاز کے بارے میں سب سے زیادہ سنی جانے والی روایت کے مطابق عثمان نے اپنے ابتدائی کامیابیوں کے بعد ایک خواب دیکھا تھا۔ اس خواب میں انہوں نے دیکھا کہ ایک درویش شیخ ادیبالی کے سینے سے چاند نمودار ہوتا ہے اور اس کے اپنے سینے میں داخل ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس پیٹ سے ایک بہت بڑا درخت نکلتا ہے جس کا سایہ پوری دنیا پر چھا جاتا ہے۔ اس درخت کی شاخوں کے نیچے چشمے بہتے ہیں جن سے لوگ پانی پیتے ہیں اور کھیت سیراب ہوتے ہیں۔ عثمان نے جب شیخ ادیبالی سے تعبیر پوچھی تو انہوں نے کہا کہ خدا نے عثمان اور اس کی اولاد کو دنیا کی حکمرانی کے لیے چن لیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ان کے سینے سے نکل کر عثمان کے سینے میں داخل ہونے والا چاند ان کی بیٹی ہے، جو اس خواب کے بعد عثمان کی اہلیہ بن گئی۔ فنکل لکھتی ہیں کہ ابتدائی عثمانی سلطانوں کو اپنے آغاز کی تاریخ معلوم کرنے سے زیادہ دلچسپی دوسروں پر حکومت کے اپنے حق کو ثابت کرنے میں تھی، اور ان کے نزدیک ان کی سلطنت کا آغاز ایک خواب سے ہوا تھا جو عثمان نے ایک بزرگ درویش کے گھر میں قیام کے دوران دیکھا تھا۔ وہ مزید لکھتی ہیں کہ اس خواب کی حقیقت کے حق میں دستاویزی ثبوت بھی تاریخ میں ملتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ سلطنت عثمانیہ کے ابتدائی دور کی زمینوں کے کاغذات سے اندازہ ہوتا ہے کہ عثمان کے دور میں ادیبالی نامی بزرگ موجود تھے، اور اس کی بات میں کچھ شہادت ہے کہ ان کی بیٹی عثمان کی 2 بیویوں میں سے ایک تھی۔ ارطغرل کا اناطولیہ 13ویں صدی کا اناطولیہ تھا۔ کیرولائن فنکل لکھتی ہیں کہ جب اناطولیہ میں یہ ترک قبائل پہنچے تو وہاں بہت عرصے سے کئی نسلوں اور مذاہب کے لوگ آباد تھے، جن میں یہودی، آرمینیائی، کرد، یونانی اور عرب شامل تھے۔ اس علاقے کے مغرب میں ماضی کے مقابلے میں بہت کمزور بازنطینی سلطنت تھی، اور مشرق میں سلجوق جو اپنے آپ کو رومی سلجوق کہتے تھے۔ 13ویں صدی کے وسط میں منگولوں کے ہاتھوں شکست نے سلجوقوں کو کمزور کر دیا اور وہ منگولوں کو نذرانے دینے پر مجبور ہو گئے۔ ماضی کی 2 طاقتور حکمرانوں کا اختیار ان کی سرحدوں کے درمیان واقع غیر یقینی صورتحال کے اس علاقے میں نہ ہونے کے برابر تھا۔ لیکن یہ صرف جنگجوؤں کی آمازگاہ نہیں تھی، مہم جوئی کرنے والوں کے علاوہ یہاں وہ لوگ بھی آباد تھے جن کے پاس جانے کے لیے کوئی اور جگہ نہیں تھی۔ فنکل فرنٹیئر کے اس علاقے کی جہاں سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی گئی تصویر کھینچتے ہوئے بتاتی ہیں کہ اس علاقے میں خانہ بدوش، نیم خانہ بدوش، لٹیروں، فوجی مہمات کے شوقینوں، مختلف پس منظر والے غلاموں، درویشوں، راہبوں اور بکھری ہوئی آبادیوں کے دورے کرنے والے پادریوں، پناہگاہ کی تلاش میں نکلے ہوئے بے گھر کسانوں، شہر والوں، سکون اور مقدس مقامات کے متلاشی بے چین روحوں، سرپرستی کے متلاشی مسلمان اساتذہ اور خطرات سے نہ ڈرنے والے تاجروں کی گزرگاہ کے جال بچھے ہوئے تھے۔ فنکل مزید لکھتی ہیں کہ اس بد انتظامی والے علاقے کی خاص بات مسلمان درویشوں کی موجودگی تھی۔ مسیحی راہبوں کی طرح وہ بھی ہر وقت سفر میں رہتے یا پھر اپنے پیروکاروں کے درمیان قیام کرتے اور ان کی زندگی روایت کا حصہ بن گئی۔ درویشوں کی کھولیاں علاقے میں اسلام کی اس تصویر کی نشانیاں تھیں جو اناطولیہ میں سلجوقوں کی سلطنت سنی اسلام کے ساتھ عام تھا۔ اسٹینفورڈ جے شاہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ترک خانہ بدوش جب اناطولیہ آئے تو صوفی بزرگ بھی ان کے ساتھ ہی آ گئے، جس پر طاقتور سلجوق حکمرانوں کو کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ وہ ان صوفیوں کو لوگوں میں مقبولیت کی وجہ سے اپنے علاقوں سے نکل جانے پر خوش تھے۔ جے شاہ مزید لکھتے ہیں کہ اس عمل میں کچھ مسیحی ہلاک اور اپنا علاقہ چھوڑ کر جانے پر مجبور ہوئے، لیکن زیادہ تر اپنی جگہ پر رہے۔ کچھ نے اسلام بھی قبول کیا۔ کچھ ترک صوفی سلسلے مسیحی مذہبی مقامات میں داخل ہوئے جہاں مسیحی اور مسلمان ساتھ ساتھ ایک جگہ پر عبادت کرتے نظر آتے تھے۔ سوگت کے علاقے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ارطغرل کو سلجوق سلطان سے ملا تھا، اس میں ارطغرل کے نام سے ایک چھوٹی سی مسجد اور ایک مزار ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ارطغرل کے بیٹے نے ان کے لیے بنائی اور پھر جس میں عثمان کے بیٹے ارحان نے اضافہ کیا۔ کیرولائن لکھتی ہیں کہ اس مسجد اور مزار پر اتنی بار کام ہوا ہے کہ اس کی پہلی تعمیر سے کوئی نشانی نہیں بچی، اس لیے کسی عمارت کے بارے میں پورے اعتبار سے نہیں کہا جا سکتا کہ وہ عثمان کے دور کی ہے۔ انہوں نے مزید لکھا، 19ویں صدی کے آخر میں سلطان عبدالحمید دوم نے کمزور ہوتی سلطنت کی ساکھ بہتر کرنے کے لیے اپنے آباء و اجداد کی شہرت کا سہارا لینے کی کوشش کی اور سوگت میں ارطغرل کا مزار اثر نو تعمیر کیا اور عثمانی شہیدوں کا ایک قبرستان بنایا۔ ناظرین، آج آپ کو
अर्तगल की कहानी कैसी लगी, उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको कहानी अच्छी लगी है तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें ताकि नए आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बगैर किसी देर के मिलते रहें। मुझे दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।